अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इमाम शाफी का ये कौल अगर इंसान अपनी जिंदगी में फॉलो कर ले तो कामयाबी बहुत करीब आ जाएगी। हम सब अपनी जिंदगी में कुछ न कुछ बनना चाहते हैं। कोई कामयाबी चाहता है, कोई इज्जत चाहता है, कोई सुकून चाहता है, कोई अपनी घर की जिम्मेदारी को अच्छे से निभाना चाहता है और कोई बस अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता है। लेकिन अक्सर लोग एक ही सवाल में अटके रह जाते हैं कि आखिर कामयाबी का रास्ता है क्या? क्या कामयाबी सिर्फ डिग्री से मिलती है? क्या सिर्फ मेहनत काफी है या फिर किस्मत सब कुछ तय कर देता है? सदियों पहले एक इंसान जिसे दुनिया इमाम शाफी के नाम से जानती है, कामयाबी का एक ऐसा फार्मूला बता दिया जो सिर्फ इल्म के लिए नहीं बल्कि पूरी जिंदगी को आसान बनाने के लिए बहुत ही बेहतरीन तरीका है। ये कोई लंबी किताब नहीं, कोई पेचीदा फलसफा नहीं, बल्कि सिर्फ चंद बातें हैं। लेकिन अगर इन्हीं चंद बातों को एक इंसान अपनी जिंदगी के अंदर उतार ले तो बहुत जल्द वो फर्क महसूस करने लगेगा। आज हम किसी बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर की बात नहीं कर रहे हैं। आज हम एक ऐसे इमाम की बातों को समझने जा रहे हैं जिनकी बातें किताबों के अंदर मौजूद है, हमें सिलेबस के अंदर पढ़ाया जाता है और वाकई कोई इन बातों को समझ ले तो बहुत जल्द वो अपनी जिंदगी में बदलाव देखेगा। सदियों पहले जब ना कोई सोशल मीडिया था, ना कोई मोटिवेशनल स्पीकर्स, ना कामयाबी के कोर्सेज, उस वक्त इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीम इंसान ने चंद बातों में ही कामयाबी का पूरा नक्शा खींच दिया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, अखी लन तनालुल इल्म इल्ला बिसित्ततिन सउम्बीका अन तफसीलिहा बिबयानिन ज़काउन व हिर्सुन व इज्तिहादुन व बुलगतुन व इरशाद उस्तादिन व तूल ज़मानिन। ऐ मेरे भाई, तुम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते जब तक कि तुम्हारे पास ये 6 चीजें ना हो और इनकी तफसील मैं अभी आपको वाज़ेह अंदाज में बताता हूँ। यहाँ लफ्ज है इल्म का, लेकिन अगर हम गौर व फिक्र करते हैं तो ये बातें सिर्फ मदरसे के लिए और स्कूल के लिए नहीं बल्कि जिंदगी के हर मैदान के लिए है। अब आइए बिना देर के इन 6 चीजों को समझते हैं। पहली चीज है ज़काउन, अक्लमंदी, ज़हानत। और इत्तेफाक ये है कि मेरा नाम भी ज़काउल्लाह है, लेकिन मैं इतना ज़हीन और अक्लमंद नहीं हूँ। खैर आगे बढ़ते हैं। ज़हानत और अक्लमंदी को अक्सर हम गलत समझ लेते हैं। हम समझते हैं कि जो ज्यादा नंबर लाए वो ज़हीन है, जो चर्ब जबान हो, अपनी बातों से गलत को भी सही कर दे वो ज़हीन है। नहीं, ज़हानत कहते हैं कि तुम खुद को पहचानो, तुम अपनी ताकत को समझो, तुम बुरे हालात आने से पहले ही जाग जाओ, तुम वक्त की कदर को पहचानो, तुम सही फैसला करना सीख लो। आज दुनिया में लाखों लोग मेहनत कर रहे हैं फिर भी वो पीछे हैं और कुछ लोग बहुत ही कम मेहनत के बावजूद भी वो आगे निकल जाते हैं। क्यों? फर्क क्या है? ज़हानत और अक्लमंदी। ज़हीन इंसान ये नहीं पूछता है कि हम कितना काम कर रहे हैं, बल्कि ज़हीन इंसान ये पूछता है कि हम जो भी काम कर रहे हैं वो सही है कि नहीं। अक्लमंद वो नहीं जो सब कुछ जानता है, अक्लमंद वो है जो सीखना जानता है। बहुत से लोग जिंदगी भर भागते रहते हैं लेकिन गलत सिमत में, गलत रास्ते में, और जब थक जाते हैं तो वो कहते हैं कि किस्मत ही ऐसी थी। मेरे दोस्त, मसला किस्मत का नहीं था, मसला अक्लमंदी और समझदारी का था। दूसरी चीज है हिर्स, लालच, इच्छा, भूख, आपके अंदर की आग। अब इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, हिर्स, लालच। अब आप इस लफ्ज का मतलब वो लालच ना समझ लें जो आप अक्सर लालची लोगों को देखते हैं। ये वो हिर्स नहीं है जो लोगों का हक खा जाए, ये वो हिर्स है जो इंसान को सोने नहीं देती है। ये वो तड़प है जो कहती है कि मैं दुनिया में इसलिए नहीं आया हूं कि मैं सिर्फ किसी तरह से अपनी जिंदगी का गुजारा कर लूं। जिस इंसान के अंदर आगे बढ़ने की भूख नहीं वो कभी आगे नहीं बढ़ता। दुनिया में कोई भी कामयाब इंसान को इस एक चीज के बगैर आप नहीं देखेंगे, सीखने की भूख, बेहतर बनने की भूख, खुद को बदलने की भूख। जो कहता है अब बस काफी है वो वहीं का वहीं रह जाता है, और जो कहता है कि मुझे और खुद को बेहतर बनाना है, दुनिया उसके लिए कोई ना कोई रास्ता बना ही देती है। कभी तुमने खुद से पूछा है क्या वाकई तुम कुछ बनना चाह रहे हो या फिर बस ऐसे ही गुजारा कर रहे हो? कामयाबी उन लोगों को मिलती है जो चैन से सोना छोड़ देते हैं, क्योंकि उनके अंदर खुद को बेहतर बनाने की भूख होती है, हिर्स होती है। अभी मैंने सिर्फ 2 ही चीजें बयान की हैं, 4 और हैं, और यकीन मानो यही आकर अक्सर लोग हार मान लेते हैं। अगर तुम वाकई अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हो तो इस वीडियो के अंदर बने रहो और सिर्फ सुनो मत, अपने जिंदगी के अंदर इसको लागू भी करो। तीसरी चीज है इज्तिहाद, मेहनत। ये लफ्ज वहीं से निकला है जहां से जिहाद निकला है, जिसका मतलब भी होता है मेहनत। खैर आगे बढ़ते हैं। आप अक्लमंद भी हो सकते हैं, आपके अंदर आगे बढ़ने की भूख भी हो सकती है, लेकिन अगर मेहनत नहीं तो सब कुछ ख्याल बनकर रह जाता है, सपना बनकर रह जाता है। इज्तिहाद का मतलब होता है बार बार कोशिश करना, थकने के बावजूद भी चलना। वो मेहनत जो दिखाई ना दे लेकिन अंदर से आपको बदल कर रख दे। एक सच जो लोग सुनना नहीं चाहते। हम एक ऐसे दौर
دور میں جی رہے ہیں جہاں لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کم وقت میں زیادہ فائدہ، کم محنت میں بڑی کامیابی اور بغیر تکلیف کے بڑا مقام۔ لیکن امام شافعی رحمہ اللہ علیہ ہمیں ایک حقیقت بتا رہے ہیں کہ بغیر اجتہاد کے کچھ بھی نہیں، بغیر محنت کے کچھ بھی نہیں۔ ذرا سوچو، جب سارے لوگ سو رہے ہو اور تم جاگ رہے ہو، سارے لوگ آرام کر رہے ہو اور تم محنت کر رہے ہو، اور تمہارے دل و دماغ میں چل رہا ہو کہ میں ہی صرف ایسا کیوں کر رہا ہوں۔ لیکن میرے دوست، یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں تقدیر آپ کے حق میں فیصلہ بدل رہی ہوتی ہے۔ محنت کا درد بس تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، لیکن محنت چھوڑنے کا افسوس زندگی بھر ہوتا ہے۔ چوتھی چیز ہے بلغتن، وسائل، سپورٹ، ذریعہ۔ اب امام شافعی رحمہ اللہ علیہ ایک ایسی حقیقت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو اکثر موٹیویشنل اسپیکر ایموشنل اور جذبات میں آ کر کے اس چیز کو چھپا لیتے ہیں۔ اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ آنکھ بند کر کے بس خواب دیکھتے رہو، سپورٹ بھی ضروری ہے۔ سپورٹ کا ہونا کمزوری نہیں، یہ حکمت ہے۔ سپورٹ کا مطلب یہ بھی نہیں کہ آپ کروڑپتی ہو تبھی کچھ کر سکتے ہو، لیکن آپ کے پاس بیسک سپورٹ تو ہو تاکہ تم ذہنی دباؤ میں آ کر ٹوٹ نہ جاؤ، اپنی محنت کو جاری رکھ سکو۔ جب تمہارے پاس ضروری خرچے کے پیسے نہیں ہوں گے تو تم اپنی محنت کو جاری کیسے رکھ پاؤ گے؟ بھوکا انسان خواب دیکھ سکتا ہے لیکن زیادہ دیر تک نہیں، لیکن پھر بھی آپ ان سب چیزوں کو تھوڑی سی اور محنت کر کے مینج کر سکتے ہو۔ اب کیسے مینج کر سکتے ہو اگر میں یہاں بات کروں گا تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ اصل میں ان لوگوں کے خلاف ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ پیسے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس محنت کرتے رہو، آگے نکل جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے۔ کیسے کامیاب ہو جائیں گے میرے بھائی؟ جب ہمارے پاس کاپی کتاب خریدنے کے پیسے نہیں ہوں گے، جب چھٹی ہو جائے تو ہمارے پاس گھر جانے کی کرائے کے پیسے نہیں ہوں گے۔ خیر، اس بات کو رہنے دیتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں۔ آپ یہ نہ کہو کہ میرے پاس سب کچھ نہیں ہے اس لیے میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، اور آپ یہ بھی نہ کہو کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی سب کچھ ہو جائے گا۔ سچ یہ ہے کہ وسائل، ذریعہ، سپورٹ کوشش سے ملتی ہے اور کوشش بھی سپورٹ مانگتی ہے۔ یہ ایک سرکل ہے اور ایک سمجھدار انسان اسی سرکل کو سمجھ لیتا ہے۔ کتنے ہی باصلاحیت اور قابلیت لوگ صرف اس لیے پیچھے رہ گئے کہ ان کے پاس سپورٹ نہیں تھا، یا سپورٹ بنا نہیں پائے، یا اپنے بیسک اسٹیبلٹی کو برقرار نہیں رکھ پائے۔ اور کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو اس لیے آگے نکل گئے کہ انہوں نے اپنے وسائل کو صحیح استعمال کیا۔ یہاں امام شافعی رحمہ اللہ علیہ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ تم خواب دیکھو مگر آنکھیں کھلی رکھو، تم محنت کرو مگر حکمت کے ساتھ۔ پانچویں چیز ہے ارشاد و استادن، لوگوں کا مشورہ۔ کامیابی کے راستے میں ایک ایسا مقام بھی آتا ہے جہاں لوگ یہ ماننے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہمیں کسی کی رہنمائی کی ضرورت ہے، ہمیں کسی کی رہنمائی چاہیے، لیکن ہمارا نفس کہتا ہے کہ مجھے کسی کی رہنمائی اور نصیحت نہیں چاہیے، میں خود کر لوں گا۔ یہ غرور اور گھمنڈ ہے، یہ آپ کے اندر کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ امام شافعی رحمہ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ جس کے پاس استاد نہیں وہ غلط راستے پر چل پڑتے ہیں، دیر سے سیکھتے ہیں اور ٹھوکر زیادہ کھاتے ہیں۔ استاد کا مطلب صرف مدرسے کا معلم اور اسکول کا ٹیچر نہیں، بلکہ ہر وہ انسان ہے جو سچ بتا دے، چاہے وہ سچ کڑوا ہی کیوں نہ ہو۔ چھٹی اور آخری چیز ہے وطول زمان، لمبا وقت۔ اگر تمہارے پاس عقل ہو، لگن ہو، محنت ہو، سپورٹ بھی ہو، سکھانے والا ہو، پھر بھی اگر تم جلد باز ہو تو سب کچھ برباد ہو جائے گا، کیونکہ اصل کامیابی وقت مانگتی ہے۔ راتوں رات کامیابی صرف کہانی اور فلموں میں ملتی ہے، حقیقت میں نہیں۔ جو آج صبر نہیں کرتا وہ کل افسوس کرتا ہے، اور جو آج صبر کر لیتا ہے وہ کل مثال بن جاتا ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ علیہ نے گرچہ یہ باتیں صرف ایک فیلڈ کے لیے کہی ہوں، لیکن یہی باتیں ہمارے زندگی کا اصول بھی ہیں، اور یہ باتیں آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ سکتی ہے۔ اسی لیے ان باتوں کو صرف سنو مت۔ اگر آپ صرف سنو گے تو یہ موٹیویشنل باتیں ہی بن کر کے رہ جائیں گی۔ اگر آپ انہی چند باتوں کو اپنی زندگی کے اندر اتار لوگے تو یہی باتیں آپ کی کامیابی بن جائے گی۔ کامیابی قسمت سے نہیں، اصولوں سے ملتی ہے۔ اور ایک آخری بات، مجھے بھی سپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور وہ بھی آپ کی۔ آپ چاہیں تو اس ویڈیو کو دیکھ کر کے جا سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو میرا سپورٹ کر سکتے ہیں، یعنی آپ ایک پیارا سا کمنٹ کر سکتے ہیں، مجھے مشورہ دے سکتے ہیں، اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے مجھے بہت سپورٹ ملے گا۔ آپ کے لیے، ہمارے لیے، ہم سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری زندگی کو بہتر بنائے، آمین۔ آپ بھی کمنٹ کے اندر آمین ضرور لکھ کر کے جائیں، اور اگر آپ کسی خاص ٹاپک پر ویڈیو چاہتے ہیں تو وہ بھی کمنٹ کے اندر بتائیں، اور اگر آپ اپنی زندگی کو لے کر کسی بات پر کنفیوز ہیں تو وہ بھی کمنٹ کے اندر لکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے یاد رکھیں میں ہوں ذکا اللہ اور آپ دیکھ رہے تھے ذکا ان لائف ٹی وی۔